बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। पाकिस्तान में महंगाई का अज़ाब आया हुआ है और ये अज़ाब दिन ब दिन बढ़ रहा है। लोग फाकों पे आ गए हैं और आप यकीन करें कि कुछ जो हमारा मिडिल क्लास जिसको हम कहते हैं दरमियानी तबका, उनकी भी अब हालत जो है गैर सिवाय अशराफिया के ऐसे वाक़यात मेरे इल्म में आए हैं कि अच्छे भले लोग जो हैं वो फ़ोन करके और जो लोगों से जो है भीख मांग रहे हैं कि हमारी हालत ये है, बिल बिजली के उनसे दिए नहीं जा रहे, महंगाई आसमान को छू रही है और जो यहाँ के साहिबान इक़्तिदार थे वो अपने मज़े लूट रहे हैं। कोई पाकिस्तान में, कोई पाकिस्तान से बाहर, उनको पता ही नहीं, ना उनका कोई मसला है कि खाने की चीज़ें कितनी महंगी, आटा नहीं खा सकते बेचारे, कहाँ से वो जो है वो सुई गैस का बिल दें। सुई गैस तक उनकी अप्रोच ही नहीं, बिजली वो लगा नहीं सकते, एक पंखा नहीं लगा सकते। तो मैं तो अपने मेरे घर का 2.5 लाख का बिल आ गया है। तो ये इसार के दिन हैं। मैं उन लोगों से कहता हूँ जिनको अल्लाह ताला ने दिया हुआ है कि ये मौका इसार का, और इसी हवाले से मुझे आज ख़्याल हुआ कि मैं आपको अर्ज़ करूँ। रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसार का तो ये आलम था ना कि क्या क्या नहीं मिलता दो जहां को, तेरे दर से एक लफ्ज़ नहीं है कि तेरे लब पे नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु अन्हा उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ कलमे में ला पढ़ा है, इसके अलावा आपने ला कभी नहीं कहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा किराम का जो मामूल था, सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहबज़ादे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जो बहुत बड़े आशिक़ रसूल हैं, उनको मछली का खाने का शौक़ था। तो एक दफ़ा एक ख़ास किस्म की मछली थी, वो दिल चाह रहा था खाने को, बहुत ढूंढा, काफ़ी दिन तक ढूंढा खादिम ने। तो एक दिन कहीं किसी दुकान से वो मछली मिली, उन्होंने लाया और ख़ादिम ने ला के तैयार की और मछली जो थी वो भून के रखी। तो आप बहुत खुश थे, चेहरे पे खुशी के आसार थे कि इतनी देर में साइल पे जो बाहर एक साइल है उसने आवाज़ लगाई कि मुझे खाने के लिए दे, मेरा दिल चाहता है कोई मुझे अच्छी चीज़ मिल जाए। तो सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने ख़ादिम को कहा कि यार ये मछली उस आदमी जो बाहर है उसको दे दो। उसने कहा कि ये आपने क्या किया, इतने दिनों के बाद इतनी मुश्किल से ये मछली जो मिली है और आप कहते हैं कि उसको दे दें, और उसको आपने दे दी। तो फरमाया कि इसका खाना जो था मुझ पे हराम था, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने ये हदीस पाक सुनी थी जिसका तर्जुमा ये है कि जो शख्स ख्वाहिश से किसी चीज़ की आरज़ू करता है और जब पा ले उसको तो अपने हाथ से उसको दे दे अल्लाह की राह में, और उसमें अपने से दूसरे को बेहतर जाने और ये समझे उसका ज़्यादा हक़ है, तो अल्लाह ताला उसको यकीनन बख्श देता है। आज हमें ये सोचना चाहिए। और मैं यकीन के साथ आपसे कहता हूँ, जो लोग खाते पीते हैं, मुतमव्वल हज़रात हैं, कि एक आदमी का खाना बड़े आराम से 2 खा सकते हैं। शेख सादी रहमतुल्लाह फरमाते थे कि मैंने ज़्यादा खा के मरते हुए लोग देखे हैं, कम खा के मरते हुए मैंने कम लोग देखे हैं। तो ये जो हमारे जो उमरा का तबका है या शराफिया है या वो लोग जो कुछ बेहतर हैं दूसरों से, तो कोशिश करें कि अपने जो है वो खाने में से भी दूसरों से शेयर करें। इसी तरह इमाम सरखसी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े इमाम हुए हैं। तो पहले वो एक आम से इंसान थे और जिस तरह होते हैं मामूलात, कोई ज़्यादा दीन की तरफ उनकी उस वक्त वो रग़बत नहीं थी। तो एक आदमी ने पूछा कि आपने तौबा की तो क्या उसकी वजह क्या थी? तो आपने फरमाया कि मेरे पास बहुत ऊँट होते थे। तो एक दिन फरमाते हैं कि मैं ऊँटों के करीब रहता था। एक दिन मैं घर किसी काम से आया, जब बाहर बाड़े में गया ऊँटों के, तो मैंने देखा कि एक शेर आया है और वो मेरे एक ऊँट को उसने मारा और उठा कर उसको ले गया। तो उसने जाके एक जगह रखा पहाड़ के करीब, और पहाड़ के ऊपर वो गया शेर, उसने बड़ी ज़ोर से धाड़ धाड़ के आवाज़ें निकाली। तो सारे दरिंदे जो जंगल के थे वो सारे जमा हो गए। वो नीचे आया और उसने आके उसमें लोमड़ी तक छोटे मोटे जो थे वो भी दरिंदे थे। तो कहते हैं कि उसने, शेर ने उस ऊँट को ख़ुद चीर फाड़ के उसके छोटे छोटे गोश्त के उसके टुकड़े किए, रख के उसे खाया नहीं। तो कहते हैं कि वो ऊपर चला गया, जो था वो पहाड़ की चोटी पे चला गया। वो सारे दरिंदे आके खाना शुरू हो गए, उन्होंने अपना अपना हिस्सा सब ने खाया। तो कहते हैं कि फिर वो जब सब खा के चले गए पेट भर के, तो ये नीचे उतरा
نیچے اتر کے جب کچھ کھانے لگا تو اتنی دیر میں ایک لومڑی آ گئی. لومڑی کو دیکھ کے شیر جو تھا پھر اوپر چلا گیا پہاڑ کے اوپر. تو جب وہ لومڑی کھا کے گئی تو فرماتے ہیں کہ وہ شیر جو تھا وہ نیچے اترا, اس نے کھایا, اور میں دیکھ کے حیران ہو رہا تھا کہ یہ کیا ماجرا کیا ہے. شیر ہے, شکار خود کیا ہے, اور اس طرح یہ چھوڑ دیا, اور اس کے ہوتے ہوئے سارے چھوٹے جو جانور درندے تھے وہ کھا رہے تھے. اس نے کسی کو وہ جو ہے منع نہیں کیا یا کسی کو ڈرایا نہیں, دھمکایا نہیں. یہ ماجرا کیا ہے؟ تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کو زبان دی, اور اس نے مجھے مخاطب ہو کے کہا کہ اے احمد سرخسی, لقموں کا اثار کرنا کتوں کا کام تھا, مرد اپنی جان اور زندگانی جو ہے وہ اثار کرتے ہیں. فرماتے ہیں کہ جب یہ میں نے سنا تو میرے اوپر ایک ایسی کیفیت طاری ہوگی, کپ کپی کی, اور فوراً میں نے توبہ کی, اور میں نے سمجھا کہ یہ سب سے بہتر کام یہ ہے کہ لوگوں کی خدمت, بھوکوں کو کھانا کھلانا. لیکن ہمارے ہاں دیکھیے آپ, بدنصیبی کی بات یہ, ہمارے ہاں تو جو شیر آتے ہیں کہتے ہیں دیکھو دیکھو کون آیا, شیر آیا, شیر آیا. ہمارے ہاں شیر آتا ہے اور وہ جتنا مال پانی ہوتا ہے وہ لوٹ کے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں ہمارے شیر جو ہیں. اور وہ جنگل کا جو درندہ جس کو ہم شیر کہتے ہیں اس کا اثار دیکھیے, اور ہمارے سیاسی شیروں کا حال دیکھیے کہ وہ کیا کریں. میرا تو کسی سیاسی جماعت سے خدا نخواستہ تعلق نہیں ہے, لیکن یہ میں سب کے جتنے بھی صاحبان اقتدار اس ملک میں آئے ہیں سب نے یہی لوٹ کا مال جو ہے وہ لوٹ کھسوٹ جو ہے اس کی بچا رکھی ہوتی ہے. سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, غوث اعظم جن کو ہم کہتے ہیں, وہ فرمایا کرتے تھے میں نے خیر کے سارے کام دیکھ لیے, سب سے بڑا جو خیر کا کام میں نے دیکھا ہے وہ لوگوں کو کھانا کھلانا ہے. اس کا بے پناہ فرماتے تھے کہ اس کا بہت زیادہ اجر ہے. تو یہ جو معاملات ہیں نا اثار کے, اس وقت اثار کی ضرورت ہے. اور اگر ہم, اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی, آپ نے فرمایا میری امت کی کثرت جو ہے وہ نماز روزوں کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گی, بلکہ مخلوق کی خدمت کی وجہ سے وہ جنت پہ جائے گی. تو جو لوگ مخلوق خدا کی خدمت کرتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ اجر عطا فرماتے ہیں. اور اللہ کی مخلوق کی جو خدمت اس موقع پہ کرنی ہے. میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں وہ صبح صبح جا کے تو وہ یہ چونٹیوں کو چیزیں ڈال رہے ہوتے ہیں, میں نے دیکھا وہ پرندوں کو چیزیں ڈال رہے ہوتے ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے پرندوں کا رزق پیدا کر دیا ہوا ہے, وہ کہیں اور سے کھا لیں گے. یہ جو بھوکے ننگے آپ کے پاس ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ میں نے بڑی دفعہ کہا ہے ہمارے لوگ یہاں سے دولت لوٹ کے جاتے ہیں اور مدینہ شریف جا کے کہتے ہیں جی کہ ہم یہاں پہ وہ جو ہے سفرہ لگا رہے ہیں. میں نے بڑے لوگوں کو دیکھا جو یہاں پہ ناجائز طریقے سے دولت کما رہے ہیں, اپنے ملازموں کے حق مار کے جا رہے ہیں, اور وہاں جا کے طرح طرح کے کھانے دے رہے ہیں. یہاں لوگ بھوکے مر رہے ہیں. اپنے ارد گرد کے لوگ تو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اللہ پتہ چل جائے گا, آپ دنیا کے جس کونے میں بھی اثار کریں گے ان کو پتہ چل جائے گا یہ دن ہے ہمیں اپنے اثار کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کبھی اثار کرنے والوں کو کمی نہیں دیتا. اللہ تعالیٰ اپنے اسباب پیدا کرتا ہے. ہمارے ہاں تحدیث نعمت کے طور پہ کہہ رہا ہوں, ہر اتوار کو جو محفل پاک ہمارے گھر میں ہوتی ہے 3 محفلیں, اور چوتھی جو ہماری سب سے پہلی محفل ہے وہ جو معراج ہوٹل پرانی انارکلی لاہور میں ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے صبح 8 بجے ہر پہلا اتوار جو ہوتا ہے انگریزی مہینے کا, تو وہاں کتنے سینکڑوں لوگ, عورتیں مرد آتے ہیں, وہ کھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے اسباب پیدا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ برکت دیتا ہے. مجھے بہت پریشانی ہوتی تھی کہ روٹی بازار کی اچھی نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ نے ایک بندہ الطاف, ایک نوجوان ہے, وہ آ گیا, اس نے کہا میں روٹیاں لگانا جانتا ہوں. وہ آتا ہے اور گندم ہماری اپنی فصل کی جو آئی ہوتی ہے وہ اس سے وہ جو ہے وہ آٹا جو ہوتا ہے اتنی لذیذ روٹی ہوتی ہے کہ جو آدمی کھاتا ہے, سالن نہ ہو تو خشک روٹی آپ کھا جائیں. تو یہ خدمت اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کرتا ہے. تو آپ اس طرف توجہ دیں, اور جو لوگ کر سکتے ہیں اثار خدا کے لیے وہ ان لوگوں ضرورت مندوں کو اپنے ارد گرد جو ہے اس بات کا خیال رکھیں. اللہ کریم آپ کو اتنی برکتیں دے گا. اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فدائے نصیب فرمائے. مل کے زوردار نہ لگائیں. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.